الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل نبي رفيق ورفيقي في الجنة عثمان أو كما قال صدق رسوله النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم درود شریف مبارکہ 24 مارچ سن 2000 بامکام جامع مسجد فروقیہ قلعہ دار سنگھ خطیب پاکستان حضرت مولانا عبدالحمید بٹو صاحب سیرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے موضوع پر خطبہ جمعۃ المبارک ارشاد فرما رہے ہیں تیار کردہ احمد سلامی کیسٹ ہاؤس بازار چوڑی گران نزد جامع مسجد عائشہ صدیقہ بالمقابل ادارت الخطوط احمد مارکیٹ گجرانوالا مسلم مدینہ داماد رسول خلیفہ سوم حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ
आप दी शख्सियत नू खिराजे तहसीन पेश करना चाहना दुनिया के अंदर अल्लाह तबारक व ताला दी सब तो बड़ी नेमत इंसान वास्ते है रिफाकत और साथ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अगर मैं ये जुमला कहां तो बेजा नहीं होएगा कि पूरी दुनिया रिफाकत दे रिश्ते नाल ही कायम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और रिफाकत बीवी दे रूप च होवे, और रिफाकत औलाद दे रूप च होवे, और रिफाकत शौहर दे रूप च होवे, और रिफाकत यार दोस्त सज्जन दे रूप च होवे, उस्ताद दे रूप च होवे, मुर्शद दे रूप च होवे, बगैर रफाकत दे मेरे नाकिस नॉलेज दे मुताबिक, मेरी नाकिस अकल दे मुताबिक, बगैर रफाकत दे दुनिया के अंदर कोई बंदा एक पल जी ही नहीं सकता। उदी मैं एक दलील अर्ज कर दी। अल्लाह तबारक व तआला ने सैयदना आदम अलैहि सलातु व सलाम नू पैदा फरमाया और पैदा फरमान दे बाद खालके कायनात ने दुनिया ते नहीं रब ने आदम नू जन्नत च रखे। दुनिया ते दुनिया, जन्नत ते ओ मकाम है कि जिथे गम दा तसव्वुर ही नहीं। जिस मकाम और जिस जगह ते गम दा तसव्वुर भी ना होवे उस जगह ते भी रब ने आदम दा दिल लाउण लई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जे सुभान अल्लाह एडवांस होवे ते एक जुमला, दिल बहारा नाल नहीं लगता, फुला नाल नहीं लगता, कलिया नाल नहीं लगता, चन नाल नहीं लगता, सूरज नाल नहीं लगता, सितारे नाल नहीं लगता, कायनात दिया रौनक नाल दिल नहीं लगता, दिल साथी नाल लगता। जे रफीक है, जे जे साथी है तो फिर खिजां भी बहारे। अगर रिफाकत नहीं, साथी नहीं तो फिर फुलां दी खुशबू भी दिमाग नूं मुअत्तर नहीं कर सकती। गोया रब ताला ने जन्नत दे अंदर भी सैयदना आदम अलैहि सलातु वस्सलाम दा रफीक और साथी अम्मा हव्वा नूं बना दिता। रिफाकत बड़ी उच्ची चीज है, साथ रिफाकत। होर गल कहना, किसे नू यार दी रिफाकत, किसे नू दोस्त दी रिफाकत, किसे नू पैन दी रिफाकत, किसे नू पाई दी रिफाकत, किसे नू मां दी रिफाकत,
साथ भी होवे रिफाकत भी होवे ते रिफाकत होवे आमना दे चन दी। सुभान अल्लाह। होर गल एक मक्के दी रिफाकत आमना दा चन रिफाकत मक्के अंदर आमना दा चन रिफाकत मदीने अंदर आमना दा चन रिफाकत बदर अंदर आमना दा चन रिफाकत ओहद अंदर आमना दा चन रिफाकत तबूक अंदर आमना दा चन रिफाकत गलियां अंदर आमना दा चन रिफाकत सफर अंदर आमना दा चन रिफाकत हजर अंदर। जदों महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया तो तशरीफ ले गए गो फैज मौजूद रहा नबूवत मौजूद रही लेकिन जाहरी असबाब के अंदर रिफाकत यारी दोस्ती खत्म हो गई। एक वेरी रिश्ता मुनकते हो गया। मैं कुर्बान जा दामादे रसूल तो मैं कुर्बान जा पैगंबर दे दौरे दामाद तो मैं कुर्बान जा रुकैया दे शोहर तो मैं कुर्बान जा उम्मे कुलसूम दे शोहर तो मेरे महबूब ने ऐलान फरमा दिता कि उस्मान मैं दुनिया दी रिफाकत दी गल नहीं करदा। ओ कादी रिफाकत जिथे सड़क मुक जाए ओ कादी रिफाकत जिथे मैदान मुक जाए ओ कादी रिफाकत जिथे जिंदगी मुक जाए मैं मुस्तफा कहना लिकुल्ली नबीयिन रफीकुल व रफीकी फिल जन्नत उस्मान। मैं तेनु जन्नत दी रिफाकत देना वा ना जन्नत मुक्के ना रिफाकत मुक्के। तो गल समझ भी आई कि नहीं। बड़ी गूढ़ी यारी। होर गल कहना आखिर पैगंबर नबी आजम रसूल आजम सल्लल्लाहु मैं क्या यार सुला तुसी जन्नत की गल क्यों की थी? मेरा तसव्वुर आका कहंदे ने दुनिया ते ते सारियां वेख ले दुनिया ते ते। होर गल कहना ते दुनिया ते मेरी रिफाकत सारे इंज वेखी है कि ए ना भी होवे ता भी हुंदा है। हाय नहीं समझ ए ना भी होवे ता भी हुंदा है। चलो तलवारां कढ़ो तैयारी पकड़ो क्यों बदर जाना है। सारे आ गए सारे नाल तुर पे उस्मान को ना रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जी या रसूल अल्लाह तू नहीं जाना तू या रसूल अल्लाह मैं नहीं जाना ते बदर च नहीं जाना ते इस्लाम। होर गल कहना या रसूल अल्लाह हुण तक ते पता मेरे चाचे भी मैनू बन बन मारे है बिलाल नू भी बड़ा घसीटिया गया है 13 साल मक्के च मार खाधी है। तवज्जो तुसा क्या सी नहीं बोलना नहीं बोले हाय हाय सुभान अल्लाह तुसी क्या सी नहीं बोलना सी नहीं बोले ते जे इजन आ गया ऑर्डर आ गया हुक्म आ गया अल्लाह ने कह दिता है कि मजलूमो हाथ चुक लो मजलूमो हाथ चुक लो ते या रसूल अल्लाह मैं आज भी ना जावा आका कहंदे ने सारे जान तू नहीं जाना। जे सुभान अल्लाह एडवांस होवे ते एक होर जुमला या रसूल अल्लाह मैं क्यों नहीं जाना मेरा तसव्वुर मैनू इंज लगदा है आका कहंदे ने उस्मान मैं तेरी खासियत विखाना चाहना तेरे नाल कुछ भी हो जाए तू हाथ नहीं चुकदा भावे बदर होवे भावे मदीना होवे भावे बाग डोर मेरे हाथ च होवे भावे तेरे हाथ च होवे अज भी मेरी फौज दा सिपाही अली ते मदीने विच तेरी फौज दा सिपाही भी अली होवेगा। तू ना बदर च हाथ चुकना है ना मदीने विच हाथ चुकना तू नहीं जाना
या रसूल अल्लाह ओ ना यार जिन्ना खामोश मजमा हुंदा वो मेरे कोल आ जांदा इत्थे आके ट्रेनिंग लिया करो बोलण दी तवज्जो है या रसूल अल्लाह मैं नहीं जाना आका कहंदे ने तू नहीं जाना असा जाना है तू घर रहना है असी जाइए मैं रोवां सिद्दीक वेखे मैं मंगा रब देवे अबू बकर वेखे अबू बकर वेखे अली तलवार लेके आए हमजा तलवार लेके आए अबू उबैदा तलवार लेके आए मैदान लगे रन गुमसान दा पै जाए लड़ाई होवे ते या रसूल अल्लाह मैं फरमाया तू घर रह या रसूल अल्लाह फिर रिफाकत कादी हुई मेरा तसव्वुर आका कहंदे ने ई ते रिफाकत दे घर रह के भी मेरे नाल रवे रवे घर रवे उच्ची यार रवे घर ते जे कोई मैनू पूछे ते मैं आखा मेरे नाल ही है ए मेरे नाल ही है ए मेरे नाल है तू घर बैठ तेनू गनीमत दा हिस्सा भी मिलेगा तेरी शिरकत भी पूरी होवेगी शिरकत भी शिरकत है ते गनीमत जो हिस्सा मिले है ना मैं क्या या रसूल अल्लाह तुसी उस्मान नू घर क्यों बिठा दिता है अल्लाह दे नबी कहंदे ने इस वास्ते मैं घर बिठा के भी इनू रफीक रखे है शरीक कीता है माले गनीमत दे बदर विचों हिस्सा दिता है भी जिन्ने पौंकना है मैनू पौंके जिन्ने गल करनी है मेरे नाल करे मैनू पूछे ना उस्मान क्यों नहीं आया उस्मान है क्यों नहीं आया क्यों कि शान लड़ाई करन नाल नहीं मिलता शान ते मेरे आखे लगन नाल मिलता है मैं नबी मेरी इताअत ना करनी अमीर भी मैं नबी भी मैं मेरा जिन्नू दिल करे नाल लेके जा जिन्नू दिल करे घर बिठा दें ये गल मेरे तक अच्छा रफाकत ते होई ना रफाकत ते ए होई ना के जे बिल फरज कदी जाहिर च नाल ना भी होवे बातन च फिर भी और इसे तरह ही मकामे हुदैबिया ठीक है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आओ बैत करो वाह मेरे अल्लाह ते बैत भी खूने उस्मान दी कसास भी उस्मान दा कसास भी एक गल होर करना मैं क्या या अल्लाह ए जिन्ना तेरे नबी दे हाथ ते 1400 ने बैत की गल समझो 1400 ने नबी दे हाथ ते बैत इन्ना अगे अल्लाह नु नहीं सी मन्ने बोलो नबी नु कुरान नु मन्या सी ना सच्चे पक्के खादम सन नाल नबी दे तां ही आए ने ना ते या अल्लाह ही बैत का दी है तवज्जो मेरा तसव्वुर अल्लाह कहंदे ने हाथ नबी दा बैत लैण वाला हाथ नबी दा करन वाले सारे सहाबा ए बैत कुरान ते नहीं हो रही कलमे ते नहीं हो रही उस्मान दे बदले ते हो रही है उन लोकी भौंक दे ए जी अमीरे मुआविया क्यों उठिया रजी अल्लाह तआला अन्हो क्यों खूने कसासे उस्मान दा मुतालबा कीता अमीरे मुआविया ने ते अल्लाह दी सुन्नत जिंदा कीती है ए कम अमीरे ए ते 1400 सहाबा ने बैत कीती ते रब ने आख्या कि मैं तुहाडे ते राजी हां मैं तुहाडे ते क्यों कि तुसी सारे दिलों जानों बजानों उस्मान दा बदला लैण वास्ते तैयार हो गए हो गोया रब उन्हां ते राजी ए जिहड़े उस्मान दा बदला लैंदे ने
امام الانبیاء سیدنا و مولانا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ارشاد فرمایا، فرمایا ہر نبی دا کوئی رفیق ہوندے، ہر نبی دا کوئی رفیق ہوندے۔ جے توجہ ہوے تے میں ایک ہور گل کہنا، میں کیا اے میرے محبوب ذرا مینوں گل دسو نا، ہر نبی دا کوئی رفیق ہوندے تے ہر نبی دا کوئی صدیق وی ہوندے۔ ہاں ہاں، ہر نبی دا کوئی صدیق وی ہوندے تے کہندے نے میرا جڑا صدیق اے اونوں ابو بکر کہندے نے، تے میرا جڑا جنت دیاں بہاراں دا رفیق اے، جیڑا میریاں جنت دیاں سات جنت دا ساتھی اے، میں محمد اعلان کرنا، لکل نبی الرفیق و رفیقی و رفیقی، میں محمد ہن مدینے دے بازار دی گل نہیں کردا، ایک وقت آئے گا نہ مدینہ رہے گا نہ مدینے دے بازار رہن گے، میں بدر دی گل نہیں کردا، ایک وقت آئے گا نہ بدر رہے گا نہ بدر دے بازار رہن گے، میں کسے ہور شہر دی گل نہیں کردا، میں ہور کسے جگہ دی گل نہیں کردا، کیونکہ جگہ بھی مٹ جانیاں نے، مقامات بھی ختم ہو جانے نے، میں محمد اعلان کرنا وا کہ جنت دے اندر جننے مٹنا کوئی نہیں، جنت دے اندر جتھے زندگی مکنی کوئی نہیں، بڑا بھی کسے دا کوئی یار ہووے، بہت بڑا بھی کوئی دلدار ہووے، بہت وڈا بھی کسے دا کوئی سجن ہووے، موت سلسلہ ملک تے کر دیندی اے، موت یاریاں توڑ کے رکھ دین دیئے، موت رشتے توڑ کے رکھ دین دیئے، موت تعلق توڑ کے رکھ دین دیئے، موت مراسم توڑ کے رکھ دین دیئے، میں محمد دنیا دی گل نہیں کردا، میں اوش رفاقت دی گل کرنا وا کہ جتھے موت دا نام و نشان بھی نہیں ہونا، لکل نبی الرفیق و رفیقی فل جنت عثمان۔ یہ جنت دا جڑا لفظ ہے نا، یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نال تے بہت ہی اٹیچ نظر آ، بہت زیادہ۔ حضرت صدیق نو میرے محبوب نے کیا، صدیق تو جنتی، سبحان اللہ، نہ کہو ثواب ہوئے گا، اور اچھی بلند آواز نال توجہ، صدیق تو جنتی، عمر تو بھی جنتی، عثمان تو بھی جنتی، علی تو بھی جنتی، طلحہ تو بھی جنتی، زبیر تو بھی جنتی، سعد تو بھی جنتی، ابو عبیدہ تو بھی جنتی، رضوان اللہ علیہ مجمعین، سارے آنو جنت دی ایک ایک دفعہ بشارت ملی ہے۔ اج میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام برسر ممبر جلوہ فروز نے، کیسا وقت ہوئے گا کہ جدو میرے محبوب ممبر تے تشریف رکھ دے ہونگے، اللہ اکبر یا حیو یا قیوم، آج کوئی جہاد دا کیمپ لا لے تے لوکی گلا کر دے ویکھو کی کر رہے، آج کوئی جہاد لئی چندہ اپیل کرے اکٹھا کرے، لوگ پتہ نہیں انہاں نوں شیطان کی وسواس ڈال دائے، اے میرے محبوب بیٹھے نے، اے سب تو زیادہ عزتاں والے نے، اے سب تو زیادہ شانہ والے نے، اے سب تو زیادہ عظمتاں والے نے، میں نہیں کہندا، اللہ دا قرآن کہندا جے، وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین، ساریاں عزت
इज्जतां अल्लाह वास्ते ने ते सारियां इज्जतां अल्लाह दे रसूल वास्ते ने ते सारियां इज्जतां मोमिना दे वास्ते ने। मैं क्या या अल्लाह मेरा मौजू ते ए नहीं ना, लेकिन आ फारूकिया मस्जिद दा गुयूर मजमा पुछ दे इन्नी गल ते दसना के सारियां इज्जतां ते ए तेरे वास्ते रसूल ते मोमिना लई, पर इज्जतां दा कादिर कौन है? इज्जतां दी डोरी किदे हाथ दे अंदर है? किले आले कहंदे साडे हाथ च इज्जत, इस्लामाबाद आले कहंदे साडे हाथ च इज्जत, मुशर्रफ साहब कहंदे मेरे हाथ च इज्जत, प्राइम मिनिस्टर आखे मेरे हाथ च इज्जत, थाने वाले आखन साडे हाथ च इज्जत, चौधरी आखे मेरे हाथ च इज्जत, डेरेदार आखे मेरे हाथ च इज्जत। अल्लाह दा कुरान झूम के कहंदे कुल अल्लाहुम्मा मालिक मुल्की तूतिल मुल्क मन तशाउ व तंजीउल मुल्क मिम्मन तशाउ व तुइज्जु मन तशाउ वा तुजिल्लु मन तशाउ वा तुइज्जु मन तशाउ वा तुजिल्लु मन तशाउ वा तुइज्जु मन तशाउ वा तुजिल्लु मन तशाउ बियादिकल खैर। अल्लाह फरमांदे ने मुल्क भी मेरे कोल ने, तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क वा हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। मुल्क भी मेरे कोल ने, जिदे कोलो दिल करे खोलवा, जिन्नू दिल करे अजमान वास्ते दे छड़ा। इज्जतां दियां डोरियां भी मेरे हाथ दे अंदर ने। सारी दुनिया चांदी होवे के किसे बंदे दी इज्जत ना रवे। अल्लाह कहिंदे ने जी ओदा तड़ा मैं होवां, जे ओदा वोट मैं होवां, जे ओदी कंड पिछे मेरा हाथ होवे। वा इयम सस्कल्लाहु बिजुर्रिल इज्जत का मालिक कौन? और बोलो और नफा देने वाला कौन? नुकसान तो बचाने वाला कौन? नफा की दी हाथ से बोलो यार, हैं अल्लाह दे हाथ। मैं अर्ज कर रहा सा मेरे मौजूदा सामईन, मेरे महबूब तशरीफ फरमाने ते मेरे महबूब ने क्या चंदा चाहिए? लियाओ ना जरा मेनू चंदा चाहिए। सुभान अल्लाह, मैं कुर्बान जावा ए चंदा देन वालिया दे भी सदके ते चंदा मंगण वालिया दे भी सदके। जे चंदा इकट्ठा करन वाला मेरा महबूब होवे, जे सुभान अल्लाह उची आखे ते एक होर जुमला कवा, चंदा मंगण वाला मेरा महबूब होवे ते चंदा देन वाला सिद्दीक होवे। चंदा देन वाला नहीं, होर गल कहना। अबू बकर ने क्या होएगा, मेरी महबूब तुसी इशारा ते करो, जे मैं देन आली हद ना करा ते सिद्दीक ना आखना। मेरे मौजसा में मेरा मौजूए सुखने नहीं, अर्ज कर रहा सा मेरे महबूब अलैहि सलातु वसलाम ने जिस वक्त ऐलान किया इंतहाई तंगी है मदीने दे अंदर, हालात साजगार नहीं, तो उस्मान उठ के खड़े हो गए उचिया, मैं की देना, एक सौ ऊंट देना, बमाए साजो समान देना, मुकम्मल तैयारी नाल देना। अच्छा, एक सौ ऊंट रेगिस्तान दे जहाज आखो ना, जेड़ा काम उसले अजकल रॉकेट कर देने वो जहाज कर दे सन। मैं एक सौ ऊंट देना ते बमाए साजो समान देना वा। अच्छा हाँ भाई, कोई होर है
हां जी है कौन? मैं उस्मान। मैं उस्मान। मैं अच्छा फिर तू ही मेरा तसव्वुर। उस्मान कहंदे ने मेरे महबूब तुसी कहंदे रवो ते मैं क्यों ना जी जी करदा रवां। जिन्ना चिर मैं महफल दे अंदर बैठा होया वा हां सरकारे सरकारे दो आलम के रुख पर अनिवार का आलम क्या होगा जब बैठते होंगे हे महफिल में आका बैठे होन सिद्दीक वेख दे होन आका बैठे होन उमर देख दे होन आका बैठे होन उस्मान देख दे होन आका बैठे होन अली देख दे होन नहीं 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 आका कहंदे होन सिद्दीक मनदा होवे आका कहंदे होन उमर आखे लगदा होवे आका कहंदे होन सिद्दीक झाड़ू मार के गठड़ी बन के कदमा विच लियांदा होवे आका कहंदे होन ते उमर अपना अद्धा माल पेश करदा होवे आका कहंदे होन ते हजरत उस्मान 100 ऊंट दा ऐलान पै करदे होन। मैं उस मंजर नू अखां विच बसा के कहना वा के जब बैठते होंगे हे महफिल में हे दीदार का आलम क्या होगा जब बैठ निरी सुभान अल्लाह ती तुसा जुमा पढ़ना हुंदा है ओ ते चज दी का छड़या करो खिच के आखो जरा उची निरी सुभान अल्लाह ते भी मौलवी नहीं सुन सकदा हे महफिल में हे दीदार का आलम क्या होगा जब बैठ निरी सुभान अल्लाह ती तुसा जुमा पढ़ना हुंदा ओ ते चज दी का छड़या करो खिच के आखो जरा उची निरी सुभान अल्लाह दे भी मौलवी नहीं सुन सकते जब बैठते होंगे हे महफिल में हे दीदार का आलम क्या होगा। मैं मुहम्मद कहना बड़ी सख्त जरूरत है बड़िया डाढ़िया बजाहिर डाढ़िया दुश्मना नाल वाए होर कौन उठदा उस्मान फिर खड़े हो गए। उस्मान हुण की गल है मैं ते गल कही सी भी तू क्या भी सौ मैं साजो समान ते फिर तू उठ के खलो गया। उस्मान कहंदे ने या रसूल अल्लाह हुण मैं गुजारिश करना चाहना मेरे वालों 200 ऊंट बमाए साजो समान। अच्छा चलो वाह जी वाह बह जा उस्मान उस्मान है जी उस्मान है उस्मान। غالباً حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے دور دے اندر بہت قحط پیا مدینہ طیبہ دے اندر بڑا قحط پیا فقرائے مدینہ جڑے نے تڑپ رہے نے بھوک نال حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے غلے دے اونٹ آئے تاجر آ گیا دینے دینے کنے پیسے بالفرض 10 روپے نے نا 12 لے لو نہیں دینا 13 نہیں 10 دا من لیا تو 13 روپے لے لو نہیں 14 15 نہیں کیوں نہیں دیندے عثمان کہتے ہیں مینوں تے ایک ایک دے 10 مل دین سبحان اللہ ہائے ہائے ایک ایک دے 10 10 دے 12 ممکن 13 ممکن 14 ممکن تجارت دی گل کر عثمان کہندے نے تجارت دی گل کرنا صرف دکان بدلی ہے اچھا او کون سخی او کیڑا فیاس کہ جڑا ایک دے 10 دے عثمان کہندے نے او بخاواں بار بازار وچ نکلے اعلان عام کر دتا
اوے فقرائے مدینہ گواہ بن جاؤ کہ میں سارے دا سارا غلہ اللہ دے رستے دے اندر خیرات کر دیتا ہے۔ مدینے والے لوگ تے بچے بھکھے مردے ہون تے عثمان پیسے وٹدا چنگا نہیں لگدا، عثمان انہاں نال تجارت کردا چنگا نہیں لگدا، میں تجارت تے اپنے رب نال کراں گا۔ ایک صحابی کہندے نے میں راتی ستا پیا تے خواب دے اندر مینوں میرے محبوب ملے نے، کملی والے ملے نے صلی اللہ علیہ وسلم، فرماندے نے میں دیکھیا آقا نے سفید نور دا لباس پایا ہویا ہے، ایک گھوڑے دے اتے سوار نے سفید رنگ دے بوٹ نور دے پائے ہوئے نے، حتیٰ کہ تسمیاں دے وچوں وی نور دیاں لاٹاں جھلک دیاں نظر پیاؤں دیاں نے۔ میں دوڑ کے اگے آ گیا، میں کہ یا رسول اللہ سلام کلام ہویا، آقا کہندے نے میرا راہ چھڑ دے، میں بڑا جلدی جانا چاہنا وا، مینوں بڑا ضروری کام ہے میں پہنچنا چاہنا۔ میں کہ یا رسول اللہ میں تے بڑا سسک سسک کے دیدار کیتا جے، اج جے تسی میلی پے او ملاقات ہو گئی ہے تے کچھ دیر تے تسکین حاصل کرن دیو نا۔ آقا کہندے نے مینوں اج مجبور نہ کر، مینوں بڑی جلدی ہے یا رسول اللہ۔ گل کی ہے، عثمان نے مدینے دے اندر اللہ دے رستے دے اندر غلہ خیرات کیتا ہے، اللہ نے او غلہ قبول کر لے تے او دے عوض دے اندر اج عثمان دا جنت دی حور نال نکاح پیا ہوندا جے، تے میں محمد نو مہمان خصوصی بنایا گیا جے۔ میں عثمان دے نکاح دی تقریب دے اندر شرکت کرنا چاہنا۔ میرے معزز سامعین، میں عرض کر رہا سا، میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے جدو تیسری مرتبہ اعلان کیتا تے عثمان پھر اٹھ کے کھلو گئے، یا رسول اللہ بھی کہو صلی اللہ علیہ وسلم، کی گل ہے یا رسول اللہ؟ 200 سی، چلو 300 بمائے ساز و سامان میں دینا۔ اللہ اکبر یا حی یا قیوم، تے میرے محبوب نے تے اپیل کرنی کرنی سی، اچھا تے اپیل کرو نا، تے لوکی مولوی اپیل کردا ہوندا ہے کڑی دیندے ہوندے نے، کنے منٹ ہونے ہیں؟ ایک دفعہ آکھیا 100 اونٹ، دوسری دفعہ آکھیا پھر عثمان 200 اونٹ، تیسری دفعہ آکھیا پھر عثمان 300 اونٹ۔ بمائے سازو سامان، میرے محبوب نے چوتھی مرتبہ بھی اپیل کر دیتی، ہن عثمان اٹھ بیٹھے۔ توجہ، میں جملہ کہنا، میں کہ عثمان کیوں اٹھے جے؟ کہن لگے ہن اونٹ مک گئے نے، ایتھے جے بیٹھا رواں تے بولنا پینا ہے، اے کیویں ہو سکدا ہے؟ آقا کہندے رہن میں چپ رواں، میں خاموش نہیں رہ سکدا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھ کے گھر چلے گئے، 1000 اشرفیاں دی تھیلی لیا کے تے میرے محبوب دے دامن چ رکھ دتی ہے۔ انج میرے آقا منبر تے جلوہ فروز نے، تے تھیلی اشرفیاں دی گود اندر الٹ دتی گئی ہے۔ میرے آقا اشرفیاں وچ ہاتھ پا پھیر دے نے، تے نالے ہونٹاں تے نیما نیما تو بس سمایا ہویا ہے۔ اللہ اکبر یا حی یا قیوم۔ میرے معزز سامعین، کئی جوائی بھی باعث فخر ہوندے نے نا، کئی داماد بھی باعث ناز ہوندے نے نا۔ اج جے کسے پوچھنے تے محمد دے دل نو پوچھے، یہی ایک بات اور، حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بیٹی سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا دے گھر تشریف لے گئے۔ حضرت عثمان کر نہیں، آقا کر گئے۔ کوئی بات او دی صرف بیٹی دے بارے یہ خواہش ہوندی ہے کہ میرے گھر وچوں جان تو بعد میری تھی سکھی رہے۔ میں سمجھنا کوئی عقل مند باپ ہوئے انہوں نہ جاگیر دا لالچ، نہ سرمائے دا لالچ، نہ کوٹھی دا لالچ، نہ بنگلے دا لالچ، کچھ نہیں، صرف
कि बेटी मेरी खुश हो जाए। ये नबी है, रसूल है, ते बाप भी ते है ना। जिन्ना नबी उच्चा है उन्ना बाप भी उच्चा है। बेटी उस्मान किथे ने? अबू ते घर नहीं, बाहर तशरीफ ले गए ने। आका कहंदे ने बेटी अज एक गल ते दस, मेरी रुकैया मेनू एक गल ते दसना, मेरिया अखां दा नूर मेनू एक गल ते दसना, मेरे दिल दा सुरूर मेनू एक गल ते दसना। मेरी बेटी रुकैया मेनू ए दस, तेरा उस्मान दा तेरे नाल सलूक के हो जे? उस्मान दा तेरे नाल रवैया के हो जाए? उस्मान दा तेरे नाल सलूक कैसा है? सैयदा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा आपने नजरां चुका लिया ने ते कहंदियां ने या रसूल अल्लाह, उस्मान दा मेरे नाल बड़ा चंगा बरताओ ते सलूक है। रिवायात दे अंदर आउंदा है मेरे महबूब ने उत्थे ही हाथ उठा लै, अखां विच आंसू आ गए ने, अरशां वल मुंह करके कहंदे ने ए मेरे परवरदिगार अल्लाहुम्मा इन्नी कद रज़ीतु अल उस्माना, कद रज़ीतु अल उस्माना, कद रज़ीतु अल उस्माना। या अल्लाह मैं मुहम्मद कहना, मैं उस्मान ते राजी आ। जे सुभान अल्लाह कवें ते होर गल कवां। या अल्लाह उस्मान ने बड़े सदके दिते ने, उस्मान ने बड़िया खैरातां कीतियां ने, उस्मान ने अपना माल ते अपनी दौलत पानी दी तरह इस्लाम दे खर्च ते बहा दिती है। हो सकदा है ओदी सारी दौलत बहाण नाल भी मैनू इन्नी ठंड ना पई होवे जिन्नी ठंड मैनू ती दी गल सुन के पई है। या अल्लाह मेरी बेटी बड़ी राजी ते खुशे, मैं कहना वा अल्लाहुम्मा इन्नी कद रज़ीतु अल उस्माना, मैं उस्मान ते राजी हां। मैं उस्मान ते राजी हां। अगो भी सुन, मैं कहना अल्लाह कहंदे ने अच्छा ठीक है तू राजी है ते बड़ी अच्छी गल है, तेरी बेटी है तेनू ये गल सुन के वाकई राजी होना चाहिए। आका कहंदे ने या अल्लाह गल सिर्फ मेरी नहीं, मैं आ राजी ते तेनू मैं कहना फा अरजान हो, हुण तू भी उस्मान नाल राजी हो जा। तू भी उस्मान नाल राजी हो जा। मैं क्यों ना कहां उस्मान किड्डा बख्ता आला है। सारे लोग रब न आप मना, तेरे लिए रब नबी मनाए। रब आप कोई किसी ने जाके आखे ये दुआ का मतलब यही है ना, मेरे लिए दुआ करना कि मेरे अलो रब कोई गल आखो, कोई रब मेरे अलो रब की मिन्नत करो, मेरे अलो रब का तरला करो, मेरे अलो रब की शमाजत करो, मेरे अलो जरा रब अगे हाथ जोड़ना या अल्लाह फलाने का काम कर दे। है तो उस्मान नु पता भी नहीं ते आका कहंदे ने या अल्लाह मैं राजी हां ते तू ही उस्मान ते राजी हो जा। मेरे महबूब अलैहि सलातु वसलाम आप अशरफियां दे अंदर हाथ फेर रहे ने, नाले खुश हो रहे ने, तबस्सुम फरमा के मेरे आका कहंदे ने सारे बैठे हो भाई। हां हां सारे बैठे ने, सारे सहाबा बैठे ने। उस्मान दी ते गल कोई रब लुका के रखी नहीं। जे बैत उस्मान दे नां दी लईए ते तां वी सारिआं दे सामने ते सारिआं दे कोलों, सारिआं दे जो हुण वी सहाबा दा मजमा लगा है। अपने भी खफा मुझसे हैं बेगाने भी ना खुश, मैं जहरे हलाहल को कभी कह ना सका कंद। अल्लाह नूं पता सी मैं उस्मान दे दिफा ते डिफेंस लई दलायल दुनिया ते पैदा कर देवां। अबू बकर उमर नूं ते सिर्फ दुश्मना भौंकना है, उस्मान नूं भौंकण च हो सकदा विच कोई अपने भी शामिल हो जाए।
मैं जरा गल्लां खुलियां खुलियां करा जा। वाजे निशाना वाजे मैं गल्लां करा दिया। अच्छा सारा सहाबा दा मजमा लगा तवज्जो। ए मेरे महबूब दी जरा गल ध्यान नाल सुनना। आका कहंदे ने गल सुनो, मैं मुहम्मद बरसरे मिंबर ऐलान करना वा के माजरा उस्माना। अल्लाह कौन समझे महबूबे अलैहि सलातु वस्सलाम, महबूबे आका अलैहि सलातु वस्सलाम के अल्फाज की गहराई को कौन मापे, कौन समझे इस बहरे अमीक में कौन उतरे। आका ने कहा मा जर्रा उस्मान मा अमीर बादल जा, आज तो बात उस्मान जो करे, उस्मान जो करे। उच्ची सुभान अल्लाह कहो गल करा, आज तो बात उस्मान जो करे एदा कोई अमल इनू जरर नहीं पहुंचाएगा। क्यों नहीं पहुंचाएगा? इन्हें जो करना है सही करना है, इन्हें जो करना है। आज तो बात उस्मान जुमे की दूसरी अजान का इजरा करे बिल्कुल दुरुस्त, उस्मान गवर्नर तब्दील करे बिल्कुल दुरुस्त, उस्मान अपने दौलत देवे बिल्कुल दुरुस्त, उस्मान खजाना लुटाए बिल्कुल दुरुस्त। खबरदार मेरे उस्मान की अटैक ना करना। नबी ने कल कह दिती सर्टिफिकेट जारी कर दिता सनद दे दिती माजरा उस्मान अमीरा बादल जाऊ बाद जो दिल कर दे कर। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। समझे या नहीं? उस्मान आज तो बाद जो दिल कर दे। एक आदमी हाँ कोई बात हुई मेरी उसके साथ, कहता जी नहीं वो हमारे साहब ने यूं नहीं लिखा, असल में उनका मकसद ये था कि जब हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के खिलाफ बगावत हुई तो उस वक्त हजरत उस्मान को यूं नहीं करना चाहिए था, ऐसे ही कर लेना चाहिए। मैंने कहा ठीक है। मैंने कहा मुझे तुम ये बताओ कि अल्लाह ने कहा कि मैं इससे राजी हूं, नबी ने कहा ये जन्नत में मेरा साथी है, नबी ये कहे तवज्जो समझो मेरी बात, नबी ये कहे कि उस्मान तू जो चाहे कर और 1400 साल के बाद कोई गुमास्ता 1400 साल के बाद कोई महज राइटर अपनी कलम के जोर पे उस्मान को मशवरा दे। मैंने कहा तुझे जज किसने बनाया है उस्मान के फैसले का? उस्मान के फैसले का जस्टिस जज या खुदा है या मुस्तफा है? तेरा माइंड क्या? कोई यूरोप का तरबियत याफ्ता, कोई कुफर की जुर्रियत की पैदावार क्यों उस्मान पे निस्तर चलाए? सिर्फ उस्मान नहीं, हिस्ट्री ऑफ इस्लाम का मुताला करने वाला तारीख इस्लाम के मन गढ़ प्रोपोगंडे को बुनियाद बनाकर सहाबा पे तान करने वाले नाक वतन देशों सिर्फ उस्मान नहीं जिसने कलमा पढ़ने के बाद एक लम्हे के लिए भी आमना के चांद का मुखड़ा देखा है, उसकी रिसर्च का पैमाना या कुरान है या जबान मुस्तफा है। ये देख कि खुदा ने क्या कहा और ये देख कि मुस्तफा ने क्या कहा। मैं 1400 साल के बाद किसी को भी
عثمان کے کسی کام کا جج تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ انگریز کا ٹاؤٹ ہو سکتا ہے, وہ کوئی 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 جو کچھ بھی ہے اور سب کچھ ہو سکتا ہے, مگر عثمان کے متعلق بکواس کرنے والا کبھی اسلام کا وفادار نہیں ہو سکتا. یہ ابجیکشن معاذ اللہ لگانا ہے تو نبی پہ لگا. جب آقا نے کہہ دیا جا جو دل چاندی کر, جو دل چاندی سارے انو ایک ویری جنتی آخیا تے عثمان نو میرے نبی نے تین ویری جنتی آخیا, تین ویری جنتی آخیا. میں کہ یا رسول اللہ تسی صراحت نال نہیں اشارہ بھی کرو تے کافی ہے, اشارہ بھی کرو تے تسی تین ویری آخیا جنتی جنتی جنتی. میرا تصور آقا کہندے نے جیڑی گل نو زیادہ موقد کرنا ہووے, جیڑی گل دی زیادہ جنوں پکا کرنا ہووے اونوں ذرا بہتی ویری آخی دے. جویں میں میدان عرفات دے اندر سارے کولوں گواہی لئی سی کہ میں اپنا دین پہنچا دتا ہے, اتھے بھی تین ویری میں گل کیتی تاکہ پکی ہو جائے, تے عثمان نو جنتی کہن دے اندر بھی میں اس تو تین ویری بشارتاں دتیاں تاکہ گل ذرا موقد ہو جائے تے پکی ہو جائے. ہور گل کہنا تین ویری جنتی آکھیا تے چوتھی ویری جنت دا ساتھی آکھیا, چوتھی ویری جنت دا ساتھی آخیا. اے مقام اللہ نے عثمان نو عطا کیتے نے, اے مرتبے اللہ نے عثمان نو عطا کیتے نے. مقام بدر دی بندہ خوشخبری لے کے آ رہے آج مدینے دے اندر کہ مبارک ہووے اللہ نے فتح عطا فرما دیتی, اللہ نے نصرت عطا فرما دیتی, اللہ نے کامیابی عطا فرما دیتی. این اس موقع دے اندر سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا انتقال ہو گئے تے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ آنسواں دی برسات دے اندر سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا دی تطویر تدفین دے اندر مشغول تے مصروف نے. این اس موقع دے اتے اطلاع تے خبر ملی جدو میرے محبوب نال ملاقات ہوئی ہے, اے میاں تیاں تے سارے انو پیاریاں ہوندیاں نے نا, پر اونو تی کنی پیاری ہووے گی کہ جنے دنیا تے آ کہ بیٹی دا مقام روشن کرا دیتا. میرے محبوب دی آن تو پہلا تے تیاں نو گالی سمجھیا جاندا سی, میرے محبوب دی آمد تو پہلے تے بیٹیاں نو زندہ درگور کر دیتا جاندا سی, میرے محبوب دی آمد تو پہلے تے بیٹیاں نو مقام تے مرتبہ نہیں سی دیتا جاندا. جس ہستی تے شخصیت نے خود بیٹی دے مقام تے مرتبے نو اونچیاں تے اکمل تے اولاد تے افضل کیتا ہے, جدوں دی اپنی بیٹی جدا ہوئی ہے تے میرے محبوب نو کنا صدمہ ہویا جے. اج میرے محبوب نے عثمان دے موڈے تے ہاتھ رکھیا تے کہندے نے پریشان ہون دی کوئی ضرورت نہیں, پوری کائنات دے اندر میرے جیا سورا کتھے. میرے گھر نبی دا, گھر نبی دا, تے جان اندر میرے جیا سسر کوئی نہیں, تے تیرے جیا دماغ کوئی نہیں, تیرے جیا ہائے اج کوئی تیرے جوائی نو گل کرے ہاں تو پنڈ کٹھا کر لی, میں ملا اکٹھا کر کے ایکو پوائنٹ رکھے جا جی ٹھیک ہے, غلطی ساڈے منڈے دی, قصور بھی ساڈے منڈے دا ہے, پر تینوں حیا نہ آیا جوائی سی, ہائے تیرے جوائی غلطیاں کر کے بھی جوائی ہے, تے عثمان جنت دیاں بشارتاں دا مستحق, قرآن دیاں آیاتاں دا مستحق, مصطفیٰ دی زبان چوں نکلے فرامین ارشادات دا مستحق ہووے تے جوائی بھی ہووے, جوائی بھی
फिर तो आके चल खैर सलाह हूं घंटे बाद लग ही जाना ने ना साडे कर लैन जो कर। अच्छा क्यों ये नबी की इज्जत है तेरे दिल में, ये नबी का मकाम है तेरे दिल में। मैं सारी दुनिया के आगे साहब उस्मान तो उस्मान है, मैं अकिया की जमीना को मदीने की खाक पे कुर्बान कर दूं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वो तो नबी का दामाद है, बेशक बेशक। ते नबी नु पूछना एडियां गूड़ियां समझो यार, एडियां गूड़ियां रिश्तेदारियां। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिया दोनों बेटियां अबू लहब दे बेटियां दे नाल निस्बत हुई सी। जब हुजूर अलैहिस्सलाम ने ऐलान नबूवत किया अबू लहब ने निस्बत तोड़ दित्ती, रिश्ते तोड़ दित्ते। मैं कहना हूं मैं कहना या अल्लाह तेरे नबी नूं अज बड़ा दुख होया है, तियां दे वर टुट गए। तवज्जो अल्लाह कहंदे ने तेनू नहीं पता है मेरा नबी है, एक बार इंशाअल्लाह ना आखे मैं 18 दिन बोलता नहीं। उच्ची यार मैं 18 दिन बोलता नहीं, इंशाअल्लाह ना आखे तो मैं नाराज हो जाना। धी का रिश्ता मैनू पूछण दे बगैर क्यों करे। आए हाय ओए अबू लहब तू मंद जार के रिश्ता तू तोड़िया, मैं रब चाहते ही नहीं कि नबी दियां बेटियां तेरे घर आउण। मैं रब नू तेरे घर नहीं उस्मान दे बिस्तर ते सजदियां नजर आउंदियां। उस्मान आंसू ना बहा, तवज्जो है बोलो यार, उस्मान आंसू ना बहा। तवज्जो यार रसूल अल्लाह ताल्लुक टुट गया, गल बीविया दी नहीं गल ते कमली वाले दिए। ए मेरे महबूब तोड़िया कदमा नाल ते मिट्टी लगी होवे, ओदियां बड़िया अजमता ने, ते जे तोड़े जिगर दा टुकड़ा होवे तोड़े जिगर दा बोलो ना, जे तोड़े जिगर दा टुकड़ा होवे जिन्नू तुहाड़ा हाथ लग जाए, जिन्नू तुहाड़ा वो कहंदे ने ना हुज़ूर अलैहिस्सलाम घर आए हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रोटियां पका रही सी, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आयशा एक पेड़ा मैनू ही दे। अच्छा लिया एक रोटी अज मैं भी पकाऊं, मैं भी अज एक रोटी ला। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोटी कड़ी रोटी पकाई। मैं कहा यार सुल्ला कोई होर भी मसला आका कहंदे ने भाई अल्लाह अकल दित्ती होवे ते विचों निकल आउंदा, कढ़ना ते साहिब अकल ने वे ना भाई। कदी बीवी दे नाल रोटी जे बंदा पका लवे ते टौर च फर्क नहीं पैंदा, स्वाद तां अज सारे जाके पकाई हो जाए। माशाअल्लाह अमल दा ते ठाडा वे ना, समझ आ गई। जाके बाहां टुंगियां होण ते आटा गुंदे पाओ। अज वट्टू साहब दा जुमा सुन के आया, घबराओ ना। रोटी पकाई मेरी महबूब ने रख दिती तवे ते, चलो जी बालन तो बालन अग ते अग, सारियां पक गईयां, हाथ लाया कच्ची। ते हजरत आयशा कहनियां होण गईयां कच्ची रोटी रह गई तुहाडी। कंजूसो उच्ची सुभान अल्लाह। अच्छा जेड़ा तुहाडा ए स्टाइल ने तुहानू सुभान अल्लाह नहीं कहण देंगे। कच्ची रोटी रह गई तुहाडी पक्कियां ने मेरियां, मैं सारा बालन बाल दिता, मैं
सारा बालन बालिया अग जलाई कच्ची रोटी रह गई तुहाडी पक्कियां ने मेरिया दस वे मेरे सोने आए की ने हिकमता तेरिया कच्ची रोटी रह गई तुहाडी ही पक्कियां ने मेरिया दस वे मेरे सोने आए की ने हिकमता तेरिया मेरे महबूब ने मुस्कुरा के क्या होएगा के सुननी ऐसा मैं सुनावा सुन सिद्दीका मैं सुनावा सुन हुमैरा मैं सुनावा सुननी ऐसा मैं सुनावा हिकमताए पारिया जिसनु साडा बदन लगसी अगना करसी कारिया मेरे महबूब तुहाड़ियां कदमां नूं ते मिट्टी लग जाए ते उहदियां भी बड़ियां शानां हुंदियां ने अज मेरा ताल्लुक टुटदा नजर आ रहा है रिश्ते वाला मेरे महबूब ने हाथ रखिया उस्मान दी कमर ते ऐ मेरे प्यारे उस्मान तेनू परेशान होने दी जरूरत नहीं मैं अपनी उम्मे कुलसूम दे निकाह दा भी ऐलान कर देना वा निया चश्मे फलक ने ओ नजारा भी वेख्या होएगा जदों मेरे महबूब दी दूसरी बेटी दा जनाजा भी उस्मान दे घरों उठिया ऐ मेरे परवरदिगार जिन्ना दियां तियां भी आईया जांदियां ने शाला जनाजे भी उन्हां दे घरां विचों उठदे नजर आउण शाला पिसा ना परतण हर इक किस्म दे इख्तलाफ ते इंतिशार तो महफूज फरमा इज्जत ते पत दे नाल जिथे मां ते बाप रखण उथे पैर जोड़ के खलोतियां रहण अज दूजी बेटी दा जनाजा उठदा नजर आया जे अल्लाह अकबर या हय्यू या कय्यूम फातिमा दियां निस्बतां ते अली नाल तय हो चुकियां ने आखर मेरे रब ने इस घर दे अंदर उस्मान दे नाल कोई अली दा भी हिस्सा ते रखणा ही सी ना बिल्कुल सैड ते नहीं सी ना हो सकदी हजा हुजूर रो रहे ने या सुबह रहे ने ऐ मेरे प्यारे उस्मान एक रिवायत दे मुताबिक मेरे आका ने आखिया अज मेरी कोई होर भी बेटी हुंदी ते मैं उस्मान नूं भी तेरे निकाह विच दे देंदा दूसरी रिवायत दे मुताबिक मेरे आका ने गल फरमाई ऐ मेरे प्यारे उस्मान अगर मेरिया 40 बेटियां हुंदियां यके बाद दीगरे फौत हुंदियां जांदियां ते मैं तेरे निकाह दे अंदर देंदा जांदा हजरत आदम तो लैके जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह तक ए शरफ सिर्फ उस्मान नूं हासिल है के नबी दियां यके बाद दीगरे दो बेटियां उस्मान दे घर रहियां ने अल्लाह अकबर या हय्यू या कय्यूम मैं कहना आका तसव्वुरात दी दुनिया च कहंदे होणगे हुण ते तुहानूं मेरी हिकमत दा पता चल गया होएगा कि मैं ऐलान क्यों कीता है लिकुल नबी रफीक व रफीकी फिल जन्नती उस्मान साढ़े बुजुर्ग आए ने चंद शेर सुन लो इन्हां कोलों फिर इंशाल्लाह आओ जी बाबा जी